जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुश्तरका मफादात कौंसल हुकूमत मतलब शहबाज हुकूमत मतलब पीडीएम हुकूमत के चंद घंटे बाकी हैं। निगरान वजीर आजम का नाम कहीं फाइनल हो चुका हो, नवाज शरीफ को, मौलाना साहब को, जरदारी साहब को या शहबाज शरीफ को पता हो तो ये अलहदा बात है, लेकिन अभी तक बज़ाहिर यूं लग रहा है कि नाम फाइनल नहीं हुआ और पूरा इत्तफाक सारों का एक नाम पे नहीं हुआ। हर बंदे का अपना उम्मीदवार है। ये इत्तेहादी हुकूमत जिसे मैं मुश्तरका मफादात कौंसल कहता हूँ, यानी ये सारे, कोई नज़रिया नहीं, कोई असूल नहीं, कोई मंतक नहीं, कोई अखलाकियात नहीं, सारे अपने मफादात के लिए इकट्ठे हुए हैं। भुट्टो और ज़िया इकट्ठे, मौलाना और अचकज़ई और ANP इकट्ठे, कोई चीज़ कॉमन नहीं, लेकिन इक़्तिदार चूँकि कॉमन है और चूँकि सियासी दुश्मन, सियासी मुखालिफ इमरान खान कॉमन है, तो इसलिए ये सारे एक पेज पे हैं, मतलब मुश्तरका मफादात कौंसल हुकूमत। चंद घंटों की मेहमान है और ये चंद घंटे हैं कि गुजर ही नहीं रहे। एक मरतबा फिर पता चला कि बुरा वक्त या मुश्किल वक्त नहीं गुजरता, बड़ी मुश्किल से गुजरता है। लेकिन जहाँ हमने 15-16 महीने गुजार लिए हैं, वहाँ ये 10-12-15 घंटे भी गुजार लेंगे। और यहाँ बात आगे करने से पहले, आगे बढ़ाने से पहले मैं इन 15-16 महीनों को हिम्मत, सब्र और शुक्र से भुगतने पर अपनी कौम की सब्र और हिम्मत और बर्दाश्त को सलाम करना चाहता हूँ। यकीन करें, पूरी दुनिया में ऐसी कौम नहीं है जो हर जुल्म सह जाती है और हर जुल्म सह कर भी फिर भी जिंदा है। कोई सहूलत नहीं इस 24 करोड़ के मुल्क में 24 करोड़ के लिए। एक आध करोड़ के लिए दुनिया की हर सहूलत मुयस्सर है। एक आध करोड़ के लिए ये पाकिस्तान जन्नत है, चंद लाख के लिए, 1 करोड़ के लिए। बाकी 23 करोड़, 23.5 करोड़ के लिए ये मुल्क जहन्नम है। लेकिन इस जहन्नम में भी जो खुश हैं, उनकी खुशी को सलाम। तो कौन होगा निगरान वजीर आजम? राजा रियाज साहब असली और वधिया अपोजिशन लीडर जो हैं, वो कह रहे हैं कि ऐसा नाम आएगा कि डंके बजेंगे, सब सहराएंगे। और यहाँ मैं ये बताता चलूँ कि आज मैंने ज्वाइंट सेशन भी सुना, पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन, और ज़हन में आ रहा था कि खोखले लोग, यानी ज्वाइंट सेशन सुनकर और उनकी तकरीरें सुनकर, खोखले लोग, खोखली बातें, खोखला अंजाम, बेमग्ज भाषण है ये। आज फिर सुने एक मरतबा, बेमग्ज भाषण, सतई, सती, सिफली, जज्बाती बातें, दामों के जुमा बाजार, नारों और वादों के सस्ते बाजार और ख्याली पकाओ की देगें, बड़कों रंगबाजियों के होलसेल कारोबार। ना कुछ हासिल, ना कुछ वसूल, तकरीरें ही तकरीरें। जिससे जितनी लंबी तकरीर करवा लो, करने को तैयार है। उससे पूछो कि आपने अपने 5 साल सियासी दौर में, 20 साल, 10 साल, 50 साल, 30 साल दौर में क्या कुछ एक काम किया जिस पर आपको फख्र है, तो उस पर आपको वो तकरीर तो करेगा लेकिन कोई काम नहीं बता सकेगा। ये हम जैसे मुल्कों को, हम जैसे ही ऊपर के मिले हुए हैं। ये नहीं है कि ये कोई लहदा है, जैसे हम हैं वैसे ये हैं। ये हमारे अमालों की सजा हैं ये, और कि हम पे मुसल्लत हैं। 70-70 साल के हो गए हैं लेकिन जान ही नहीं छोड़ रहे। हर चौथे दिन रंगे हाथों पकड़े जाते हैं लेकिन जान ही नहीं छोड़ रहे। ज़ाहरी और बातनी तौर पर साबित हो चुके हैं कि इन्होंने चोरी की, डकैती की, चोरी और सारा कुछ घपले, स्कैंडल्स, लेकिन मौजूद हैं और हम भी मौजूद हैं। और हम फिर भी, हमारे घरों में भूख नाच हो रही होती है और हम बिरयानी की प्लेट, कीमे वाले नान के लिए इनके जलसों में नाच रहे होते हैं। तो फिर अंजाम ऐसे ही होना है। तो कौन होगा निगरान वजीर आजम? इस वक्त जिलानी ब्रदर्स, एक जिलानी साहब हैं जो साबिक सफारतकार हैं, वो, एक तसद्दुक जिलानी, एक जलील अब्बास जिलानी, एक तसद्दुक जिलानी और हफीज शेख, ये 3 नाम ज़्यादा फेवरेट हैं। सरप्राइज पैकेज कोई भी हो सकता है, फवाद हसन फवाद, इसाक डार भी अभी तक मुकम्मल आउट नहीं हुए, और पीपल्स पार्टी का और मौलाना साहब के अपने उम्मीदवार हैं। लेकिन इस वक्त मार्केट में जिलानी ब्रदर्स और हफीज शेख, ये मार्केट में है। सरप्राइज पैकेज मौजूद है लेकिन ये ज़्यादा फेवरेट है। और अभी अगले एक आध दिन में खैर से नाम फाइनल हो जाएगा।
اور یہ کیوں نام فائنل نہیں ہو رہا؟ دیکھیں نا کہ جب جو ایک یہ افواہ ہے کہ چونکہ ہم نے تو فائنل ہی نہیں کرنا، اسٹیبلشمنٹ نے فائنل کرنا ہے۔ بھائی اسٹیبلشمنٹ کی مرضی پوچھی تھی جب آپ نے EVM ختم کیا تھا، اوورسیز ووٹنگ ختم کی تھی، جب آپ نے نیب ختم کیا تھا، جب آپ نے نواز شریف کی نائلی ختم کی تھی، جب آپ نے مرضی کے فیصلے کیے، جب اپنے کیسوں سے نکلے، آل بچاؤ مال بچاؤ کھال بچاؤ، تو اب آپ کتنی مجبور ہیں؟ یہ ساری سننے کی باتیں ہیں۔ ایک طرف مولانا زرداری صاحب اور نواز شریف، شہباز شریف، بلاول مریم ہوں اور وہ بے اختیار ہوں اور وہ حکومت میں ہوں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یس، مشاورت ہوتی ہے، گراؤنڈ ریالٹی ہے، اور ہر دنیا کے ہر ملک میں ہوتی ہے۔ کہیں اسٹیبلشمنٹ کا کردار زیادہ ہے، کہیں کم ہے، کہیں کچھ فیصلوں میں اسٹیبلشمنٹ فیصلے کرتی ہے، باقی حکومت کرتی ہے، کہیں یہ سارا جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے ڈھکا چھپا ہو رہا ہے، کہیں اوپن ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو کام انہوں نے کرنا ہوتا ہے، اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کہا تھا سرے محل بناؤ، ایون فیلڈ بناؤ، TT سکینڈل کرو، جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ کرو۔ تو خیر جیلانی برادر حفیظ شیخ فیورٹ ہیں، اور لیکن میں پھر جاؤں گا اسحاق ڈار صاحب کی طرف۔ آپ اپنے خیبر پختونخوا کے سیٹ اپ کو دیکھیں، مولانا کے سمدھی پورا صوبہ چلا رہے ہیں، محسن نقوی صاحب پنجاب چلا رہے ہیں، جو زرداری صاحب کے بھی فیورٹ ہیں، چودھریز کے بھی فیورٹ ہیں، مسلم لیگ نون کے بھی فیورٹ ہیں۔ تو اگر یہ دونوں سیٹ اپ ایسے چل سکتے ہیں تو اسحاق ڈار کو بنا دیں یار۔ وہ کہتے عدیم ہاشمی مرحوم ہمارے دوست ہیں، ان کا شعر ہے کہ گرو تو ساتھ گرے شان شہ سواری بھی، گرو تو ساتھ گرے شان شہ سواری بھی، زوال آئے تو پورے کمال میں آئے۔ جب زوال آ گیا ہے تو پورا کمال آئے، جب تابوت میں کیل ٹھونکیں تو آخری کیل بھی ٹھونکیں، اسحاق ڈار کو لائیں۔ اور میرے محبوب قائد نواز شریف کے فیورٹ بھی ہیں اسحاق ڈار، اور بابائے معیشت بھی ہیں اسحاق ڈار۔ IMF کو ہینڈل کرنا بھی انہیں بڑا آتا ہے، ٹیکس لگانا بھی انہیں آتا ہے، مہنگائی کرنا بھی آتا ہے، غربت بڑھانا بھی آتا ہے، اور طفل تسلیاں دینا بھی آتا ہے، اور ویژنری بھی ہیں۔ یہ ویژنری اتنے ہیں کہ ایک چھوٹے سے مسئلے کو پہلے بحران میں بدلتے ہیں اور پھر وہ بحران حل کرتے ہیں۔ تو اسحاق ڈار زیادہ بہتر ہیں ان حالات میں، لگا دیں انہیں اگر لگانا ہے تو دوسری بات اور آخری بات کہ ڈرے ہوئے کیوں ہیں؟ کیونکہ آج چند گھنٹوں بعد یہ فارغ ہو جائیں گے۔ ان ساروں کو ڈر ہے کہ کہیں نگران سیٹ اپ لمبا نہ ہو جائے۔ 3 سے 6 مہینے تو آگے جا رہا ہے حلقہ بندیوں کے لیے، نئی مردم شماری کے تحت الیکشن ہونے اور حلقہ بندیوں کے لیے 3 سے 6 مہینے چاہیے، لیکن اس کے بعد ان کو ڈر ہے لمبا نہ ہو جائے، ہم بھی رلتے نہ پھریں۔ اقتدار سے باہر تو یہ ایسے ہی رہتے ہیں نا جیسے پانی کے باہر مچھلی رہتی ہے، کیونکہ ان کا سارا کاروبار زندگی اقتدار سے چلتا ہے، گھر اقتدار سے چلتا ہے، کیمپ آفس اقتدار سے چلتے ہیں، پروٹوکول، گاڑیاں، صاحب آ رہے ہیں تو صاحب جا رہے ہیں، صاحب تقریریں کر رہے ہیں تو صاحب مہمان خصوصی ہیں، صاحب یعنی باقی تو یہ فارغ ہوتے ہیں۔ اگر یہ ویسے آپ ان کو دیکھیں بغیر پروٹوکول کے سلام لینے کو بھی دل نہیں کرتا کہ اس طرح کے یہ پھر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ پروٹوکول میں ہٹو بچوں میں ان بونوں کو ایک دیو جیسے قامت والا دکھایا جاتا ہے۔ تو اقتدار تو ان کو چاہیے، ہر حال میں چاہیے۔ تو زیادہ تو اچھا یہی ہوتا کہ قانون سازی کر لیتے اور شہباز شریف الیکشن کرا جاتے، لیکن اسحاق ڈار کر لیں، گو کے فیورٹ جیلانی برادر حفیظ شیخ۔ تو چند گھنٹوں کی مہمان مشترکہ مفادات کونسل، نگران وزیر اعظم سر پر، اور پھر اس کے بعد نگران سیٹ اپ کیا کرتا ہے؟ ملک بدترین آئینی، عدالتی، سیاسی اور معاشی بحران میں، قوم کا برا حال ہے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت سے، اور یہ اوپر آپس میں باہم دست و گریباں ہیں۔ اللہ اس ملک پر رحم کرے۔ پاکستان زندہ باد۔